सुन्नत सरकमसिशन इंसान ज़ात का सबसे पुरानी सर्जरी है। हज़ारों साल से लोग सरकमसिशन करते आए हैं और मुख्तलिफ माशरों में ये एक सकाफ़ती मज़हबी ज़रूरत भी रही है। हज़ारों साल से होती हुई ये सर्जरी आज तक भी कई मसाइल को जन्म देती है और एज अ मुस्लिम हम लोग पे सरकमसिशन फ़र्ज़ है, हम लोग सरकमसिशन कराते हैं। तो इस माशरे में इतना सरकमसिशन हो रहा है, उसके बावजूद भी इतने कॉम्प्लिकेशन हम लोग देखते हैं। तो कैसे बचें इन चीज़ों से, कैसे अपने बच्चे की सेफ्टी करें सरकमसिशन कराने के दौरान और क्या एहतियात करें, आज हम डिस्कस करेंगे इस व्लॉग में। मेरा नाम डॉक्टर शौकत मुगल है, मैं यूरोलॉजी डिपार्टमेंट लम्स में असिस्टेंट प्रोफेसर। तो मेरी तहज़ीब हो, मिस्र के इराम हो, अफ्रीका हो, कहाँ पे भी इंसान की सकाफ़त रही है, हर जगह पे सरकमसिशन की सबूत पाए गए हैं। सरकमसिशन सबसे दुनिया की पुरानी सर्जरियों में से एक है। जब बच्चा पैदा होता है तो उमूमन वालिदैन की कोशिश होती है कि वो सरकमसिशन करवा लें जल्द से जल्द। काफ़ी माशरों में, काफ़ी मुल्कों में, मगरबी मुल्कों में ये होता है कि बच्चे पैदा होने के दूसरे दिन सरकमसिशन करके बाद में घर भेज देते हैं। वो लोग अब कॉन्सेप्ट चेंज हो रहे हैं। जैसे दुनिया में इस्लाम और यहूदियत में सरकमसिशन फ़र्ज़ है, बच्चों की सरकमसिशन ये दो मज़ाहिब फ़र्ज़ करा देते हैं। क्रिश्चियनिटी में फ़र्ज़ नहीं है और कुछ मगरबी माशरे अभी भी इस बात पे बहस कर रहे हैं, अभी भी नहीं हुए सेटल के सरकमसिशन करानी चाहिए कि नहीं करानी चाहिए। उसमें बुनियादी वजह मेडिकल से ज़्यादा बच्चे के हुकूक बताते हैं। अगर मेडिकल देखेंगे तो वही सरकमसिशन के इतने फ़ायदे हैं। सरकमसिशन जिन बंदों की हुई होती है उनमें इन्फेक्शंस, जिनसी इन्फेक्शंस, एड्स, HIV और उज़वे का कैंसर वो नहीं होता। अब नुकसान क्या है? कहते हैं कि सरकमसिशन वाला हिस्सा जो खाल होती है बहुत सेंसिटिव होती है, वो आप लोग काट देते हो तो हो सकता है कई बंदों को आगे चल के वो तस्कीन ना मिले। ये जो प्रैक्टिस है सालों से चल रही है हमारे गांव में, गलियों में, शहरों में। पहले तो डॉक्टर्स इतने कॉमन नहीं थे, वो करते भी नहीं थे। तो भाई कुछ लोग जो खाना पकाते थे वही सरकमसिशन भी कर देते थे और उनके पास बेसिक इंस्ट्रूमेंट होते थे, ब्लेड होता था, एक दो लकड़ी वगैरह होती थी जिससे खाल को रख के काट देते थे। अब उसमें इतना बच्चे को शदीद दर्द होता था, खून बह जाता था या उज़वे का अगला हिस्सा ग्लांस जिसे कहते हैं वो कट जाता था। ये काफ़ी सारे मसाइल होते थे। जब डॉक्टर्स ज़्यादा हुए, हॉस्पिटल्स हुए, तो लोगों ने डॉक्टर के पास जाके, ट्रेन डॉक्टर के पास जाके सरकमसिशन कराने शुरू। अब सरकमसिशन भी एक काफ़ी जैसे हर चीज़ में तरक्की हो रही है, ऐसे सरकमसिशन की तकनीक में भी तरक्की हो रही है। पहले बोन कटर से, बड़ी मशीन से करते थे, आजकल रिंग डाल रहे हैं और भी कम तरीके आ गए हैं जिससे कम से कम दर्द, कम से कम ब्लीडिंग हो। आजकल जो ज़्यादा अहम तरीका है जो छोटे बच्चों में होता है 5, 6, 7 साल तक, वो हम लोग रिंग डालते हैं। रिंग डालने के बाद वो खुद ही खुद 1 हफ्ते के अंदर वो रिंग निकल जाती है और इस अमल में बच्चे को उमूमन कोई खून वून नहीं बहता। अगर रिंग निकल जाए, खुदा न खास्ता लाखों में एक दफ़ा हो जाता है, तो फिर फ़ौरन अस्पताल लेके वहाँ जाना पड़ता है। फिर डॉक्टर फिर उसको सही कर देते हैं। वरना रिंग वाला मेथड बहुत ही आसान है, बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होती, बच्चे को कोई तकलीफ़ नहीं होती और आप सरकमसिशन करा के, जैसे हम लोग पुराने ज़माने में देखते थे 1-1 हफ्ता बंदा बिस्तर पे पड़ा होता था, ये नहीं होता। बच्चा उसी वक्त खेल रहा होता है क्योंकि कोई पेन नहीं होता, कोई परेशानी नहीं होती उसमें।
کئی لوگ جو ہے نا غفلت کی وجہ سے یا کئی مسائل کی وجہ سے بچوں کی ٹائم پہ سرکمسیشن نہیں کراتے. بچے بڑے ہو جاتے ہیں، ایون جوان ہو جاتے ہیں، ہمارے پاس تو مرد بھی آتے ہیں کافی. تو ان لوگوں میں یہ جو میتھڈ ہے رنگ والا وہ تو قابل عمل نہیں ہے، مگر ان لوگوں میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں اوپن کر دیتے ہیں، اس میں سے کٹ لگا کے وہ ایکسٹرا کھال کاٹ کے اور جو تھوڑی بہت کھال بچتی ہے اس کو اچھی طرح سے 1-2 ٹانکے لگا دیتے ہیں تو پھر وہ سیٹل ہو جاتی ہے. یہ بڑے بچوں میں اور جو بڑے لوگ ہو گئے، جوان بندے ہو گئے، بوڑھے ہو گئے، ان لوگوں میں ہم لوگ یہ اوپن میتھڈ یوز کرتے ہیں. یہ سیف ہے. اس میتھڈ کے لیے یا تو پھر اس حصے کو سن کرنا ہوتا ہے جسے لوکل اینستھیسیا کہتے ہیں، یا تو پھر اگر نہیں ہو سکتا تو پھر نیچے والا پورا دھڑ جسے اسپائنل اینستھیسیا کہتے ہیں اس میں کرتے ہیں. اور یہ بھی بہت ہی سیف میتھڈ ہے اور اچھے ٹرین بندے کے ہاتھ میں اس میں مسائل نہیں ہوں گے. ورنہ اگر سرکمسیشن کوئی ٹرین بندہ نہیں کر رہا اوپن تو زیادہ یہ چانس ہوتا ہے کھال جو ہے نا کم یا زیادہ کٹ جائے تو پھر اس کے آگے چل کے نقصانات ہوتے ہیں. سرکمسیشن جب بھی کرانا جائے تو 2-3 چیزیں اہم ضروری ہیں. ایک تو یہ دیکھیں کہ بچے کا بلڈ ٹیسٹ کروا لیں. کئی بچوں میں خون جمنے کی صلاحیت کم ہوتی ہے تو جب آپ سرکمسیشن کراتے ہیں چھوٹا سا کٹ بھی جو ہے نا اس کا خون بند نہیں کرنے دیتا تو یہ بچے کی زندگی کے لیے خطرہ پیدا کر سکتا ہے. تو ہم لوگ خون بند کرنے کے ٹیسٹ ہر سرکمسیشن سے پہلے کراتے ہیں تاکہ دیکھ سکیں کہ بچے میں اور کوئی مسائل تو نہیں ہے. دوسری چیز ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ بچے میں پیشاب کی جگہ اپنی جگہ پہ ہے کہ نہیں ہے. اگر پیشاب کی جگہ اپنی جگہ پہ نہیں ہے جسے ہائپواسپیڈیاس کہتے ہیں تو پھر سرکمسیشن کرنا منع ہے کیونکہ وہ جو کھال ہے وہ آگے چل کے اس اپنی جگہ کو بنانے میں کام آتی ہے. تو اس صورتحال میں بھی سرکمسیشن نہ کریں. پھر بچے سرکمسیشن اگر ہو گئی ہے رنگ میتھڈ سے سرکمسیشن عام ہوتی ہے تو عموماً ڈاکٹر آپ کو بتاتا ہے کہ بچے کو نیم گرم پانی میں نمک ڈال کے بٹھا کے رکھیں تاکہ سوجن جو اس کے اراؤنڈ کم ہو تو رنگ خود بخود نکل جائے. اس عمل میں عموماً 1 ہفتے سے لے کے 10 دن تک لگتے ہیں اور رنگ خود بخود نکل جاتی ہے. اگر نہیں نکل رہی اتنے عرصے میں دوران تو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے جسے وہ پھر کاٹ دیتا ہے. وہ بھی اتنا مشکل کام نہیں ہے ورنہ عموماً 100 میں سے 99% لوگوں کی رنگ آگے پیچھے نکل جاتی ہے. اب کیا احتیاط کرنی چاہیے جب رنگ لگیں یا کوئی بھی سرکمسیشن ہوئی تو بس یہ دیکھنا چاہیے کہ بھئی بچے کو خون تو نہیں آ رہا، خون بلیڈنگ تو نہیں آ رہا. اگر بلیڈنگ ہو رہی ہے تو کائنڈلی اگر آپ اسپتال قریب ہے تو فوراً لے جائیں. اسپتال دور ہے تو اس جگہ سے جہاں سے خون بہ رہا ہے اس کو تھوڑا سا پریشر دے کے رکھیں اور کوشش کریں کہ ڈاکٹر یا اسپتال تک فوراً پہنچیں. امید ہے کہ اس ولاگ سے آپ کے سرکمسیشن کے متعلق سوالات کا جواب مل گیا ہوگا. اگر کوئی اور چیز ہے تو آپ برائے مہربانی ہمارے کمنٹس میں رابطہ کریں، وہاں پہ کمنٹ کریں تو میں کوشش کروں گا جواب دے دوں. اور ہمارا چینل لائک سبسکرائب شیئر کیجیے تاکہ میری ہمت بھی بڑی رہے اور میں آپ کے لیے اور بہت ساری معلومات لاتا رہوں. بہت شکریہ.